बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नूर मुकद्दम के कातिल ज़ाहिर जाफर को जेल में रखा गया। हाई प्रोफाइल और हाई रिस्क जेल करार उसको दिया गया। कुछ जेल से अपडेट्स आई हैं हमारे पास, वो इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। ज़ाहिर जाफर की हरकत के हवाले से, उनके साथ जो बंदा अब रखा गया जो उन पर नज़र रख रहा है, ये तमाम तफसीलात इस व्लॉग में बताऊंगा। साथ हम डिस्कस करेंगे एंकर इमरान खान की वो स्टेटमेंट जो उन्होंने अपने यूट्यूब पे व्लॉग करते हुए कही, और वो फैमिली सिस्टम की बात कर रहे थे और उसको इंटरनेट पे पोर्ट्रे इस तरह किया जा रहा है कि जो एंकर इमरान खान है वो विक्टिम ब्लेमिंग कर रहे हैं और वो नूर मुकद्दम को जो कातिल है उसको सेव करने की कोशिश कर रहे हैं। वो भी डिस्कस करेंगे। उन्होंने स्टेटमेंट क्या दी और उसके बाद फिर रिएक्शन सिविल सोसाइटी का क्या आया, किस तरह से ट्रेंडिंग इशू बना। आज के व्लॉग में हम और भी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। वो ज़ाहिर जाफर इन्वेस्टिगेशन से मुतालिक है, जो उनके पेरेंट्स हैं उनसे तफ्तीश हुई है, और ज़ाहिर जाफर से जो तफ्तीश हुई है वो भी इस व्लॉग में मैं शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले व्लॉग का आगाज़ करते हैं जो एंकर इमरान खान है उनकी स्टेटमेंट से। इमरान खान साहब एक बड़े मशहूर एंकर हैं, GNN में जो है वो प्रोग्राम भी करते हैं और यूट्यूबर बड़े ज़बरदस्त हैं, बड़ा अच्छा उनका चैनल रन हो रहा है। उन्होंने अपने एक व्लॉग में स्टेटमेंट दी है जिसमें उन्होंने कहा कि नूर मुकद्दम के केस में जब उनके मोबाइल का फॉरेंसिक हुआ और उसमें बहुत सारे कॉल्स रिकॉर्ड्स निकले और ज़ाहिर जाफर के भी कॉल फॉरेंसिक हुआ, मोबाइल का फॉरेंसिक हुआ और कॉल रिकॉर्ड्स निकाले गए, तो उन्होंने कहा देखें नूर मुकद्दम का अपने वालिद से कितनी दफ़ा कांटेक्ट हुआ और ज़ाहिर जाफर से कितनी दफ़ा कांटेक्ट हुआ। उन्होंने कहा कि नूर मुकद्दम का अपने जो वालिद से है वो गुज़िश्ता महीने में 2 से 3 दफ़ा सिर्फ कांटेक्ट हुआ, और जबकि ज़ाहिर जाफर से सैकड़ों कॉल्स मौजूद थी जो ज़ाहिर जाफर को की गई। वो बेसिकली हाईलाइट ये चीज़ करना चाह रहे थे, फैमिली अफेक्शन होती है, फैमिली बॉन्डिंग होती है जो कि होनी चाहिए, और ख़ानदान का पता लगना चाहिए कि एक जो हमारे आपस में रिलेशनशिप है वो कितना स्ट्रॉन्ग है। वो इससे पता लगता है कि आप कितने कनेक्टेड रहते हैं अपने पेरेंट्स से, और आपके पेरेंट्स ने आपकी ग्रूमिंग कैसे की है। इमरान खान का कहना था कि हमारा जो माशरा है उसमें लिबरल्स जो हैं वो इस चीज़ की केयर नहीं करते हैं। लिबरल्स के जो बच्चे होते हैं वो एक अपने माँ बाप से, और दूसरा ये है कि अपने रिश्तेदारों से दूरी पर होते हैं, और जब वो दूरी पर होते हैं तो वो उनकी तरबियत सही तरह हो नहीं पाती, और तरबियत सही तरह जब नहीं हो पाती तो ऐसे वाक़यात माशरे में जन्म लेते हैं, और यही कुछ चीज़ें होती हैं कि बंदा कातिल निकलता है और वो इस बेदर्दी के साथ कत्ल कर देता है क्योंकि एक उसकी परवरिश नहीं हुई होती। दूसरा उन्होंने ये चीज़ एक्सप्लेन की कि हमारा जो फैमिली सिस्टम है उसको वेस्टर्न सोसाइटी अहमियत नहीं देती, जबकि इस्लाम इस फैमिली सिस्टम को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है। ये इमरान खान का कुल आर्ग्यूमेंट थे जो कि 1 मिनट का क्लिप ट्विटर पे वायरल हो रहा है, ये उन्होंने कहना चाहा। लेकिन इसके बरअक्स जो एक लिबरल तबका है, जो एक प्रोग्रेसिव माइंडसेट के लोग हैं, उन्होंने कहा कि इमरान खान ये बिल्कुल गलत कह रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि अगर हफ्ते में या महीने में 3 दफ़ा नूर मुकद्दम ने वालिद साहब को कॉल की हो तो वो अपने वालिद से मिलती भी ना हो। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हम घर में अपने वालिदैन के साथ होते हैं और कभी रेयरली उनको कोई टेक्स्ट कर दिया। और जो उन्होंने ये भी कहा कि आप जो ये स्टेटमेंट आप दे रहे हैं इससे ये साबित होता है कि आप ज़ाहिर जाफर को बचाना चाह रहे हैं या विक्टिम ब्लेमिंग कर रहे हैं। यानी आप नूर मुकद्दम की फैमिली पर डाल रहे हैं कि उन्होंने नूर मुकद्दम का ब्रॉटअप सही नहीं किया, इस वजह से ऐसा कुछ हुआ है। लेकिन इसके भी क्रॉस आर्ग्यूमेंट में बहुत सारी बातें आ जाती हैं। इसके क्रॉस आर्ग्यूमेंट में ये बातें आती हैं, क्या आप बीइंग पेरेंट्स अपने बच्ची को अलाउ करेंगे कि वो किसी के घर जाके पूरी रात रुक जाए? क्या आप बीइंग पेरेंट अपने बच्ची को ये अलाउ करेंगे कि वो किसी के साथ फिजिकल रिलेशन में हो विदाउट एन एग्रीमेंट, और जिसे हम मैरिज कहते हैं? तो ये तमाम बातें और ये तमाम जवाबात इसके दिए जाते हैं जो कि एक कंजर्वेटिव और लिबरल तबके के दरमियान जंग है। दोनों साइड की एक्सट्रीम्स गलत है। एक तो ये जो सबसे पहले मजम्मत करता हूँ कि ये कॉन्सेप्ट ही नहीं होना चाहिए कि आपकी बेटी या आपकी बहन या कोई भी औरत किसी के घर जाकर रात गुजारी हो विदाउट योर कंसेंट। इवन योर कंसेंट, आपका कंसेंट भी है तो अगर वो ऐसा शख्स है जिससे दोस्ती है या जान पहचान है तो देयर आर चांसेस कि उसके साथ ज्यादती हो सकती है, देयर आर चांसेस
کہ نہ صرف زیادتی بلکہ اس کو کسی بھی قسم کی سیکشل وائلنس یا ریپ کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے. تو یہ تو ایک بات ہو گئی. لیکن آپ اگر اسے یہ کہیں کہ نور مقدم نے صرف اس وجہ سے والد سے اس کا رابطہ صرف 3 دفعہ ہوا اور جو ظاہر جعفر ہے اس سے 1000 دفعہ رابطے قائم ہیں, تو یہ بالکل ایک آرگیومنٹ لینے سے پہلے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم خود کتنی دفعہ اپنے پیرنٹس کو مس کال میسج اور یہ کرتے ہیں جس کے سے ظاہر ہو کے ہم کتنا رابطہ رکھ رہے ہیں. تو موبائل میرا خیال سے وہ بیرومیٹر نہیں ہے جس سے ہم یہ گیج کر سکیں کہ ہم کتنے فیملی سے کنیکٹڈ ہیں, لیکن جو اس کا الٹیمیٹلی مین لیا جائے کہ فیملی سے کنیکشن اس وجہ سے ضروری ہے کہ وہ آپ تربیت آپ کی کرتے ہیں, تو وہاں پہ میں عمران خان صاحب کو انڈورس کروں گا کہ ہمارا فیملی سسٹم ویسٹ سے اس وجہ سے الگ ہے. یہ ویسٹ کا کلچر ہے کہ لڑکی جا کے کسی کے گھر بھی رات گزار لے, اور ساتھ یہ بھی کلچر ہے کہ آپ کے پیرنٹس کو اس بارے میں آگاہی بھی نہ ہو. یعنی پیرنٹس آپ کے جو آپ کی تربیت کا عمل ہے اس میں آپ کا ہاتھ نہ بٹا رہے ہوں. لیکن انہوں نے عمران خان صاحب نے کچھ بات اس طرح کی اور پورٹرے اسے اس طرح کیا گیا کہ وہ بالکل ہی ایک اگینسٹ جا رہا ہے. وہ اسلامک ویلیوز اور فیملی سسٹم کی بات کر رہے ہیں, جبکہ اس کے برعکس لبرلز کا اپنا مائنڈ سیٹ ہے جس میں وہ بات کرتے ہیں کہ آزادی ہے ہر بندے کو, وہ اپنی مرضی کے ساتھ زندگی جی سکتا ہے. اور نور مقدم 18 ابو تھی تو ان کو پورا اختیار ہے کہ وہ اپنے مطابق اپنی مرضی کے مطابق ذہن کے مطابق کر سکتی ہیں. لیکن پھر اس کا کاؤنٹر یہ بھی ہے کہ اسلام نے کچھ جو ریسٹرکشنز رکھی ہیں وہ کس وجہ سے رکھی ہیں, معاشرے میں بگاڑ نہ پیدا ہو, یہ معاشرے کے لیے رکھی گئی ہیں, ہمارے لیے رکھی گئی ہیں. خیر یہ عمران خان صاحب کی سائٹ کی سٹوری تھی جو کہ ابھی ٹویٹر پہ بہت وائرل ہو رہی ہے. اس میں ہر بندے کا اپنا مختلف نقطہ نظر ہے. آپ بھی اپنے کامنٹس میں ہمیں آگاہ کریں کہ آپ کا کیا نقطہ نظر ہے. بہرحال میرا یہ نقطہ نظر ہے کہ اسلامک ویلیوز کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے, اور کیونکہ اس کی وجہ سے ایک صحت مند معاشرہ اور ایک ایسا متوازن معاشرہ قائم ہوتا ہے جس میں ہم سکون کے ساتھ زندگی بھی بسر کر سکتے ہیں. اور اسلام جو ہے وہ مکمل ضابطہ حیات ہے ہمارے لیے جس کو ہمیں فالو کرنا چاہیے. باقی آپ ویسٹرن سوسائٹی کو فالو کرنا چاہتے ہیں, اٹس اپ ٹو یو, لیکن میں کبھی بھی وکٹم بلیمنگ نہیں کروں گا اس معاملے میں کہ اس کی نور مقدم کی یہ وجہ تھی اس وجہ سے اس کا قتل ہو گیا. ہرگز نہیں. نور مقدم کے قاتل کے خلاف یہ کیمپین گوئنگ آن ہے. میں ہر سٹوری کر رہا ہوں, آپ کو بتا رہا ہوں, صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم چاہتے ہیں کہ نور مقدم کے قاتل کو سزا ملے. اس کیمپین میں میں آپ کو بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں میرا ساتھ دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں, اپنے کامنٹ سے آگاہ کریں. تو یہ تو وہ تمام عمران خان صاحب والی سٹوری ہو گئی. دوسری جو چیز ہے میں نے آپ کو بتانی تھی کہ ایک ہائی پروفائل کرمنل کو جس طرح سے جیل میں رکھا جاتا ہے اسی طرح سے ظاہر جعفر کو رکھا گیا ہے. اس کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے. اس کے ساتھ ایک بندہ سرویلنس کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے جو انٹیلیجنٹ بھی ہے, شارپ بھی ہے, دیکھ رہے کہ وہ کیا کیا حرکات کرتا ہے. اور اس کو جس جیل میں رکھا گیا کسی سے ملاقات کی اجازت نہیں ہے اسے. جو ظاہر جعفر کے پیرنٹس ہیں اور جو 2 ملازم ہیں, منڈے اور تھرسڈے ان کا ٹائم ہے, ان سے لوگ جا کے ملتے ہیں. اور لاسٹ وینسڈے کو ان کی جو ہے ٹیم نے ریکویسٹ کی تھی, پھر ان کو ملاقات کرا دی گئی عصمت آدم جی کی. ظاہر جعفر کے حوالے سے پہلے یہ اب چیز سامنے آئی تھی جس کو انویسٹیگیشن میں انڈورس کر دیا گیا کہ انہوں نے اپنی مدر کو قتل کرنے کی کوشش کی, ایک مرڈر اٹیمپٹ کی تھی اپنی مدر کے حوالے سے, جس کی پولیس انٹیروگیشن کر رہی ہے کرمنل مائنڈ سیٹ وائلنس کے حوالے سے. اور ناظرین بیک پہ دیکھیں تو یہ اسی تربیت کا فقدان ہے جو پیرنٹس نے اس پہ توجہ نہیں دی اور یہ ایسے نکل آئے. اگر آپ کے پیرنٹس کو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ یہ مسئلہ ہے تو ضرور اس کو ریزالو کرنا چاہیے. تھیراپی ورکس کے حوالے سے بھی ناظرین جو ہے ان کی انویسٹیگیشن میں انہیں شامل کر لیا گیا اور ان سے جو ہے اب دائرہ ان کے سکویز ڈاؤن ہو رہا ہے, ان کے خلاف جو شکنجہ ہے وہ جکڑا جا رہا ہے تاکہ ان کو بھی کسی طور قابل الزام اور ٹھہرایا جائے اور ان کے خلاف بھی ثبوت اکٹھے کیے جائیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں انہوں نے جو پولیس کو آگاہ نہیں کیا یا وہ اس معاملے میں جو کچھ جس طرح سے ظاہر جعفر کو سرٹیفکیٹ دیا تھا وہ ایک بہت غلط عمل ہے. تو اس حوالے سے بھی تحقیقات نہ صرف کی جا رہی ہیں بلکہ ان کو تحقیقات میں شامل بھی کیا گیا ہے. تو یہ اپڈیٹ تھی میرے پاس جو کہ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جائے. ایک چیز وائرل ہو رہی تھی اس پہ بھی کامنٹ کرنا ضروری تھا. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.